अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सारे बहन भाइयों ने मुझसे सवाल किए हैं कि जादू की अलामात आप बताएं। तो जादू की चंद अलामतों के मुतालिक आज मैं निशानदही करूंगा, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन जिन बहन भाइयों ने दुआओं के लिए कहा है उनके लिए खुसूसी तौर पर मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमाए, आपकी भी परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला तमाम उम्मत मुस्लिमा की परेशानियों को दूर फरमाए। और जिन बहनों बेटियों ने नरीना औलाद के लिए दुआ के लिए कहा है कि अल्लाह ताला उनकी खाली झोलियों को भर दे, बेटों की नेमतों से उनको नवाज दे, और जो भी उम्मत मुस्लिमा में से परेशान है अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमाए, सबकी हाजतों को पूरा फरमाए। और जो कर्ज़ में मुब्तला हैं अल्लाह ताला गैब से उनकी मदद फरमाए। जो जादू जिन्नात का शिकार हैं अल्लाह ताला उनकी रूहानी जिस्मानी बीमारियों को दूर फरमाए। अब आते हैं आज के वीडियो के मज़मून की तरफ। आज का वीडियो का मज़मून आप सब के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि इसमें मैं जादू की वजह से ज़ाहिर होने वाली चंद अलामतों के बारे में आपको निशानदही करूँगा कि जादू की वजह से ये अलामतें आती हैं। सबसे पहली बात यह है कि जादू वाला जो मरीज़ होगा या वो मरीज़ जिसके ऊपर जिन्नात का या गैबी मखलूक़ात का दबाव होगा, उसके सर के इस हिस्से में, ये नोट फरमा लें, इस हिस्से में दबाव होगा, यानी ये पीछे दिमाग के ऊपर दबाव होगा, दर्द भी करेगा और दिमाग कमज़ोर होगा उसका, यानी बातों को वो भूलेगा भी। और एक जादू की बड़ी अलामत यह है कि उसके दिल में बेचैनी रहेगी, बेकरारी रहेगी, उसको सुकून नहीं आता है। और जादूज़दा जो इंसान होता है उसको यूँ लगता है जैसे मेरा दिल डूब रहा है। अचानक अगर उसके कानों में आज़ान की आवाज़ पड़ जाए, कुरान मजीद की आवाज़ पड़ जाए, वो इससे भी तकलीफ़ महसूस करता है। और इसी तरीके से अगर उसकी सेहत के हवाले से देखा जाए तो उसके कंधों के ऊपर बहुत ज़बरदस्त दबाव होता है। ऐसे लगता है जैसे उसने बहुत भारी किस्म का वज़न उठाया हुआ है। वो समझता है कि शायद मुझे पट्ठों की बीमारी है। यहाँ गर्दन के पिछली साइड पर ये जो हड्डी होती है कमर वाली, गर्दन वाली, इसके अंदर भी दर्द होता है। दो शानों के दरमियान उसको दर्द होगा और ऐसे ही उसकी कमर के ऊपर दबाव होगा। और जादू की वजह से इंसान की जो मर्दाना ताकत है वो कमज़ोर हो सकती है। औरतों के आम तौर पर मेंसेस के मसाइल बन जाते हैं। जिन बेटियों बच्चियों के ऊपर जादू होता है उनको भी जवानी में ही और छोटी उम्र में ही मेंसेस के मसाइल आम तौर पर बन सकते हैं। ये भी जादू की वजह से हो सकता है। आप जादू का इलाज करें, करवाएं, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उससे ये सारे मसाइल जो हैं ख़ुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। और इसी तरीके से जो जादूज़दा बंदा होगा उसका जो मैदा होगा वो मुतासर होगा, यानी मैदे की जो अदवियात हैं वो भी उसको असर नहीं करती, बल्कि अगर उसको बुखार है तो बुखार की दवाई असर नहीं करेगी। और अगर उसको कोई दूसरे अमराज हैं तो मैदे में जाकर जो है ना दवाई का असर ख़त्म हो जाता है, क्योंकि उसके मैदे में असेब होता है। तो जादूज़दा इंसान की एक ये बहुत बड़ी अलामत होती है कि उसका मैदा लाजमी मुतासर होगा। और अगर इन निशानियों में से कोई निशानी ना पाई जाए तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपको बचाया हुआ है। और इसी तरीके से जादू की बड़ी अलामतों में से एक अलामत ये है कि ऐसे बंदे को जब वो रात को सोता है तो कभी कभार उसको दबाव पड़ता है और वो किसी को बुलाने की कोशिश करता है, आवाज़ देने की कोशिश करता है, लेकिन वो एक ऐसी कैफियत होती है कि वो बोल नहीं सकता, अपने साथ वाले को बता नहीं सकता, और वो चंद मिनट के लिए इस कैफियत में या चंद सेकंड के लिए इस कैफियत में वो मुब्तला रह सकता है। और फिर अल्लाह ताला की तरफ से उसकी ज़ुबान पर कोई ज़िक्र, आयतुल कुर्सी वग़ैरह जारी होती है तो फिर वो उस कैफियत से बाहर निकलता है। एक ये भी अलामत है। और अगर ख्वाबों को लिया जाए तो ऐसे बंदे को बुरे बुरे ख्वाब आते हैं। मुदरजा ज़ाइल चीज़ें ये अपने ख्वाब में देख सकता है, जैसे गंदा पानी का देखना, और इसी तरीक़े से जो है ना सांपों का देखना, कुत्ते का देखना, कब्र और मुर्दों का देखना, ज़्यादातर मुर्दों का देखना,
اور اسی طریقے سے اونٹ کا، بھینس کا دیکھنا، اور یہ دیکھنا کہ اس کے پیچھے کوئی جنگلی جانور یا کوئی موذی جانور چڑھا ہوا ہے اور وہ آگے لگ کے بھاگ رہا ہے، اور اسی طریقے سے بھینس نے ٹکر مار دی ہے اس کو، یا سانپ ہے اس کے اوپر جو اس کے اوپر حملہ آور ہونا چاہتا ہے، اور اسی طریقے سے وہ یہ بھی دیکھ سکتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی چیز لگی ہوئی ہے، وہ خواب میں، یعنی برے برے خواب عام طور پر وہ دیکھتا ہے۔ تو اور اسی طریقے سے اگر بات کی جائے قرآن مجید کی تلاوت، وہ صحیح طریقے سے نہیں کر سکتا، عبادت صحیح طریقے سے نہیں کر سکتا، نماز میں اس کا دل نہیں لگتا ہے، بہت زیادہ اس کو جمائیاں آئیں گی۔ قرآن مجید کا اگر ایک پاؤ پارا بھی وہ پڑھے گا تو اس کو الجھن ہوگی اس سے، نہ چاہتے ہوئے بھی، حالانکہ وہ ایمان والا ہوگا، وہ اس کو یہ چیز تکلیف دے رہی ہوگی کہ کیوں میں قرآن مجید کی تلاوت نہیں کر رہا، در حقیقت اس کے پیچھے یہ اس طرح کے خبیث مسائل بھی ہو سکتے ہیں۔ اور اگر جادو مزید شدت اختیار کر جائے تو بسا اوقات گھر میں خون کے چھینٹے بھی پڑتے ہیں، پیلے رنگ کے چھینٹے بھی پڑتے ہیں، اور خالی پانی کے چھینٹے بھی پڑ سکتے ہیں۔ آپ کے صحن میں آپ کو احساس ہوگا کہ پانی کے چھینٹے ہیں یا خون کے چھینٹے ہیں، یا پھر کوئی لونتھڑا وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گھر میں کوئی یہ گوشت کا ٹکڑا لونتھڑا وغیرہ آ گیا ہے۔ اور یہ بھی علامت ہو سکتی ہے کہ آپ لوگ یہ دیکھیں کہ یہ جو ہمارے گھر میں دروازوں کے برتنوں کے بجنے کی آوازیں آ رہی ہیں، اور اسی طریقے سے یوں لگے گا کہ جیسے کسی نے دروازے کو دستک دی ہے، یا یوں لگتا ہے کہ جیسے ہمارے گھر میں کوئی چل رہا ہے۔ جادو ہوگا تو ظاہر سی بات ہے جنات بھی ہوں گے۔ اور اگر گھریلو معاملات کی بات کی جائے تو بے وجہ گھر میں بلا وجہ جھگڑے ہوں گے، لڑائیاں ہوگی، چھوٹی سی بات پر میاں بیوی آپس میں جھگڑ پڑیں گے، نہ چاہتے ہوئے بھی ایک دوسرے سے نفرت، بس بھائی میرے ساتھ بات نہ کرو، میں تیرے ساتھ کلام ہی نہیں کرنا چاہتا، اس طرح کا سچویشن ہوگی گھریلو حالات کی، میاں بیوی میں جھگڑا ہوگا۔ بعد میں جب ان کو احساس ہوگا، پچھتاوا ہوگا، اور احساس ہوگا کہ بھائی یہ تو کوئی لڑنے والی بات ہی نہیں تھی کہ ہم نے کیوں خام خواہ بات کو آگے تک بڑھا دیا۔ اور اسی طریقے سے لوگوں کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ بھی خراب ہونے شروع ہو جاتے ہیں، اپنے بیگانے سارے لوگ جو آپ سے محبت کرتے تھے وہ پیچھے جانا شروع کر دیتے ہیں، اور اسی طریقے سے تسخیر میں بہت کمی آئے گی۔ جس طرح آپ کا کوئی کاروبار ہے، آپ کے جو کلائنٹ ہیں، آپ کے جو کسٹمر ہیں، وہ لوگ جن سے آپ کی ڈیلیں ہوتی تھی بلا وجہ وہ ڈیلیں رک جائیں گی، کاروبار میں بندش بھی لگ جاتی ہے، اور اولاد کے معاملات پر بھی بندش لگ سکتی ہے۔ نفع نقصان کا مالک اللہ تعالی ہے، لیکن ان خبیث چیزوں کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ العزیز ہم اس کا آپ کو علاج بھی بتائیں گے، اور پہلے ہم کئی ویڈیوز میں اس کا علاج بھی بتلا چکے ہیں۔ یہ ویڈیو آپ سبھی حضرات و خواتین کے لیے انشاءاللہ العزیز انتہائی اہم ہے، تو اس لیے اس ویڈیو کو غور سے دیکھیں۔ اگر خدا نخواستہ آپ میں یہ علامتیں پائی جا رہی ہیں تو ایک مرتبہ اپنی روحانی تشخیص لازمی کروائیں۔ تشخیص کروانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں 0323753977، اس کے اوپر واٹس ایپ پر میسج کریں۔ میسج سینکڑوں آتے ہیں، اس وجہ سے آپ کو انتظار کرنا پڑ سکتے ہیں۔ اگر ایک دن میں رپلائی نہ آئے، دوسرے دن میسج کریں تو انشاءاللہ العزیز پھر آپ کا بھی نمبر آ جائے گا۔ بہرحال یہ علامتیں ہو سکتی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئے گی، اور اگر خدا نخواستہ آپ بھی ان مسائل کا شکار ہیں تو اس کے علاج کے لیے بھی آپ ہم سے رابطہ کریں۔ اس کے علاج کے لیے ہم نے اپنا ہانڈی والا خاص عمل نشر کیا تھا، اس سے فائدہ اٹھائیں، اور یوٹیوب کے اوپر لکھیں جادو جنات کا علاج روحانی ٹی وی مولانا انیس، تو انشاءاللہ العزیز جادو جنات کا فی سبیل اللہ علاج یوٹیوب پر ہم نے نشر کر رکھا ہے۔ یہ ویڈیو انتہائی اہم ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی پریشانیوں کو دور فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ اس کے بعد ہم جادو جنات کا مستقل علاج بھی نشر کریں گے، جو بالکل آسان ہوگا، آزمودہ ہوگا، جس کو آپ خود سے کر سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، تمام مشکلوں کو آسان فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے، وما علینا الا البلاغ المبین۔